सारी बातें खोल के रख देगा, उससे कुछ भी नहीं छुपा हुआ। खैर पता चला कि हर इंसान से पूछोगी, अल्लाह फरमाते हैं उस दिन से डरो। कोई इंसान मिसाल के तौर पर मेरा नामा अमाल है, उसके अंदर बहुत सारे गुनाह हैं, मेरे नामा अमाल के गुनाहों का जवाब आप में से कोई नहीं देगा, मैंने खुद देना है। और आपका नामा अमाल है, उसके जो अंदर लिखा हुआ है उसका जवाब आप में से हर एक ने देना है, एक का जवाब दूसरा नहीं देगा। ये माना है ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया। दुनिया के अंदर बंदा भाग गया, उसकी जगह दूसरा पेश कर दिया गया, लेकिन अदालत खुदा के अंदर कोई नहीं भाग सकता। नामा अमाल पेश करके सवाल होगा, पता ये काम तूने किया है। पता चला कि अल्लाह से कोई भी नहीं भाग सकता, अल्लाह से कोई नहीं भाग सकता। इसलिए अल्लाह फरमा रहे हैं जो अमाल ए बनी इसराइलियों तुम करते हो, ये बज़ाहिर खिताब तो उनको है, लेकिन सबक हमारे लिए भी है। जितने अमाल करते हो इन अमाल को जरा देखो, कल अल्लाह के यहाँ हिसाब किताब देना होगा, इसलिए अपनी जिंदगी बदलेगी इंशाअल्लाह। जो कहते हैं इंशाअल्लाह वो जरा जाग करके सुभान अल्लाह। दूसरी चीज अल्लाह करीम फरमाते हैं, इससे आगे फरमाया वला युक़बलु मिन्हा अदलुन। आज दुनिया के अंदर ये निजाम ज्यादा, कोई फंस गया और पैसे चलाओ छुड़ा लो। अल्लाह ने वाज़ेह ऐलान कर दिया है, दुनिया की अदालतों में रिश्वतें भी चल जाती है, दुनिया की अदालतों में मुआवजे भी चल जाते हैं। वला युक़बलु मिन्हा अदलुन। और लेना तो अलग बात, लेना तो अलग बात, अल्लाह फरमाते हैं रिश्वत को कबूल भी नहीं किया जाएगा। कल क़यामत वाले दिन किसी से कोई मुआवजा नहीं लिया जाएगा। इंसान तो कोशिश करेगा मुझसे मुआवजा लिया जाए और मेरी जान छूट जाए। कैसे? आज अल्लाह माफ फरमाए कई लोगों की जुबानों पर ये सुना है, मैं किसी पे टोक नहीं मार रहा, मैं किसी पे चोट नहीं मार रहा, मैं एक इज्तिमाई बात करके समझाने की कोशिश करता हूँ। सुना है और अपने कानों से सुना है, कोई किसी के साथ अगर ज्यादती कर दी तो कहा जाए ये काम क्यों किया है, कह दिया जाता है क्या हो जाएगा अगर जेल चले गए तो छुड़ा लेंगे। अल्लाह अकबर, दुनिया में छुड़ा लेंगे, लेकिन अल्लाह का ऐलान भूल गए हो, वला युक़बलु मिन्हा, वला युक़बलु मिन्हा। अल्लाह फरमाते हैं किसी से कोई मुआवजा नहीं लिया जाएगा, जर्रा बराबर भी। वहां हर एक चीज का हिसाब देना होगा। अगर ज़ौक़ हो तो मैं कुरान की आयत पेश करूं। अल्लाह फरमाते हैं लोग ये सोचेंगे जिन्होंने दुनिया के अंदर जानों पे जुल्म किया, वलौ अन्ना लिकुल्लि नफ्सिन ज़लमत, वो लोग जिन्होंने अपनी जानों पे जुल्म किया, क़यामत वाले दिन कहेंगे काश हम इसके बदले माफिल अर्ज़ जमिया, जो कुछ जमीन में सारे का सारा देकर लफ्तदत बिगी, फिदिया देकर जान छुड़ा ले। अल्लाह ने फरमाया वला युक़बलु मिन्हा अदलुन, जर्रा बराबर भी कोई चीज नहीं ली जाएगी, इसलिए कि अदालत खुदा है, वहां पे फैसले अदल इंसाफ वाले दिए जाएंगे। सुभान अल्लाह। इसलिए अपनी जिंदगी बदलेंगे इंशाअल्लाह। इससे अगली चीज अल्लाह फरमाते हैं दो चीजें दुनिया के अंदर, तीसरी चीज जिससे छुटकारा हासिल किया जाता है, तीसरी चीज वला तनफ़उ शफा। और मेरे बच्चे ने चोरी की थी है ते इथों फोन खड़काए और फुला साहब इसे छुड़ा दो। अल्लाह का कुरान कहता है और क़यामत वाले दिन किसी की शफाअत कबूल नहीं होगी। दुनिया में गरीब के साथ ज्यादती की जाती है, कोई बात नहीं, लेकिन अल्लाह के यहाँ अदल व इंसाफ होगा। सुभान अल्लाह।
سب سے حساب و کتاب۔ اللہ فرماتے ہیں دنیا میں تو بچا لیتے، آخرت میں کون بچائے گا؟ وَلَا، اللہ کا قرآن کہتے ہیں تَنفَعُهَا شَفَاعَةٌ، کسی کی سفارش نہیں سنی جائے گی، کسی کی سفارش نہیں سنی جائے گی۔ سوال ذہن میں آئے؟ سوال آئے ذہن میں؟ ایک طرف میرے آقا فرماتے ہیں حافظ قرآن بھی شفاعت کرے گا، سبحان اللہ، آگ کر کے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے آقا فرماتے ہیں علماء بھی شفاعت کریں گے، بلکہ میرے آقا فرماتے ہیں سب سے بڑی شفاعت، شفاعت کبریٰ، میرے آقا بھی شفاعت فرمائیں گے، سبحان اللہ۔ روایت ہے، مختصراً مفہوم بیان کرتا ہوں۔ میرے آقا نے فرمایا کہ جب تک جہنم میں میرا ایک وہ امتی جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، میں اللہ کا نبی اسے نکال کر جنت میں نہ بھیج دوں تب تک میں چین سے نہیں بیٹھے۔ سبحان اللہ۔ تو پتہ چلا کہ میرے آقا بھی شفاعت فرمائیں گے، اور اللہ کا قرآن کہتا ہے بلا تنفعُهَا شفاعۃ، کوئی شفاعت کوئی نافع نہیں ہوگی، اور حدیث میں ہے کہ شفاعت نافع ہوگی۔ سوال سمجھ آئے؟ جس کو سمجھ آئے وہ جاگ کر کے سبحان اللہ۔ اب جواب، اللہ کریم فرماتے ہیں جو ایماندار نہیں، جو غیر مسلم ہے، جس نے کلمہ نہیں پڑھا، اس کے حق میں کوئی شفاعت نہیں، اور جس نے کلمہ پڑھا ہے جو مسلمان ہے، میرے آقا اس کی شفاعت ضرور فرمائیں گے، اور شفاعت کی اجازت بھی اللہ دے گا، شفاعت کی اجازت بھی اللہ کا قرآن اس کے بارے میں بھی کہتا ہے مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ، اس کی اجازت کے ساتھ شفاعت ہوگی۔ چوتھی چیز، یہ تو تین ہو گئی، چوتھی چیز، خاندان بڑا ہے، میری قوم برادری بڑی ہے، کوئی چھڑا لیں گے، مدد کر لیں گے، کوئی کسی پہ دنیا کے اندر تکلیف آئے اپنی برادری کو بلاتا ہے، اللہ فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوگا، برادریاں کام نہیں آئیں گی، قومی کام نہیں آئیں گی، وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ۔ قیامت والے دن کسی کی مدد نہیں کی جائے گی، وہاں پہ وہ ہوگا جو میرا اللہ فیصلہ کرے گا۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں یہ عقیدہ رکھنے والوں کہ ہمیں حضرت ابراہیم جہنم سے بچائیں گے، یہ بات سمجھ لو، اگر تمہیں اپنی دولت پہ ناز ہے، اگر تمہیں اپنی برادری پہ ناز ہے، اگر تمہیں اپنی کسی اور چیز پہ ناز ہے، اللہ کی عدالتوں میں یہ چیزیں نہیں چلے گی۔ اللہ کے ہاں سرخرو ہونا ہے، اللہ کے ہاں شفاعت، اللہ کے ہاں اگر کامیاب ہونا ہے